आज ईद का तीसरा दिन है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आज ईद का तीसरा दिन है, तो हमने पहले 2 दिन तो चलो जैसे गुजार दिए। ये तीसरा दिन हमने कैसे स्पेंड करना है और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे हमने राज़ी करना है, कैसे खुश करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों को मुदस्सर इकबाल का प्यार भरा सलाम। तमाम अहले इस्लाम और मुसलमान बहन भाइयों को मेरी मुदस्सर इकबाल की तरफ से और हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ से, फेसबुक पेज इस्लाम की बात ऑफिशियल की तरफ से तमाम अहले इस्लाम मुसलमान बहन भाइयों को ईद का तीसरा दिन बहुत बहुत मुबारक हो। आज ईद का तीसरा दिन है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आज ईद का तीसरा दिन है, तो हमने पहले 2 दिन तो चलो जैसे गुजार दिए। ये तीसरा दिन हमने कैसे स्पेंड करना है और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे हमने राज़ी करना है, कैसे खुश करना है। एक छोटा सा आपको अमल बताऊंगा, आप कर सकते हैं, यकीनन कर सकते हैं। उसके ऊपर अमल कीजिएगा। हजूर की सुन्नत मुबारक भी है, हजूर की सुन्नत है, उसके ऊपर अमल कीजिए। अल्लाह पाक भी राज़ी और अल्लाह का हबीब भी राज़ी। यकीनन ईद के पहले दिन और दूसरे दिन जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं ना, उन्होंने यकीनन यतीम, गरीब, मस्कीन, इन बच्चों को ना आपने ज़रूर उनके घरों तक गोश्त पहुंचाया होगा, उनको गोश्त दिया होगा। चलो आपने गोश्त दे दिया है, गोश्त उन्होंने पकाकर खा लिया होगा, गोश्त उन तक पहुंच गया। अब पहले 2 दिन जो आपने अमल नहीं किया, वो तीसरे दिन कौन सा ऐसा अमल है जिसके ऊपर आप अमल करेंगे और अल्लाह का हबीब राज़ी हो जाएगा। चलो जिन लोगों ने गोश्त नहीं ना पहुंचाया, वो कोशिश करें कि थोड़ा सा ना गोश्त उन गरीब बच्चों के पास, मस्कीन बच्चों के पास और यतीम बच्चों के तक वो थोड़ा सा गोश्त पहुंचा दे। आज ईद का तीसरा दिन, तो तीसरे दिन ये गोश्त उन तक पहुंचाएं। और अगर आप यतीम गरीब बच्चों को कुछ और नहीं ना दे सकते, जाकर उनसे ना थोड़ा सा प्यार कर लें, उनके सर के ऊपर अपना दस्ते मुबारक रखें, शफकत के साथ पेश आएँ, उनके साथ प्यार करें, मोहब्बत करें, 2-4 मिनट उनके साथ स्पेंड करें। हजूर की सुन्नत पूरी हो जाएगी, आपके ऊपर अल्लाह भी खुश हो जाएगा और अल्लाह का हबीब भी खुश हो जाएगा। और जिनके ऊपर अल्लाह खुश हो गया और अल्लाह का हबीब खुश हो गया, तो उन्होंने सब कुछ पा लिया। ये ईद आती इसीलिए कि अगर हम अपने बच्चों के साथ प्यार कर रहे हैं, तो उन बच्चों का सोचा जाए, उन बच्चों के ख्याल करें जिनके सर के ऊपर बाप का साया नहीं, जिनके सर के ऊपर माँ का साया नहीं, जिनको ना माँ का प्यार नसीब हुआ और जिनको ना बाप की शफकत नसीब हुई। उनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए, ये वो यतीम बच्चे, उनके साथ ज़रूर मोहब्बत कीजिए, मोहब्बत का इजहार कीजिए, उनके साथ प्यार कीजिए। अगर देखें ना, आप अपने बच्चों को 500-500, 1000-1000 रुपया ईदी देते हैं ना, तो यार 100-100 रुपया निकालना कोई इतनी मुश्किल बात नहीं और इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। 100-100 रुपया निकालें और 2-4 यतीम बच्चों को दे दें। यतीम बच्चे खुश हो जाएंगे, उनके सर के ऊपर दस्ते शफकत रखिएगा। हजूर की हदीस है कि जो बंदा यतीम के सर के ऊपर जाकर हाथ रखता है ना, और उसके हाथ के नीचे जितने भी बाल आते हैं यतीम बच्चे के, हर बाल के बदले अल्लाह पाक उसको नेकियां अता करता है। समझ लें कि एक बार आपने यतीम बच्चे के ऊपर हाथ रखा और आप नेकियों के खजाने लेकर आ गए, नेकियों के जखीरे लेकर आ गए। तो मेरी आप तमाम मुसलमान बहन भाइयों से गुजारिश है, अपील है कि आज ईद का तीसरा दिन है, आखिरी दिन है। कल से तमाम लोग अपने अपने काम पर चले जाएंगे। यतीम बच्चे जो हैं वो भी कोई काम कर रहे होंगे, कोई घर रहते होंगे, कोई किसी तरह, और तमाम वो दूसरे जो मुसलमान बहन भाई हैं वो भी चले जाएंगे, कामों पर चले जाएंगे। मतलब कि सुबह जाएंगे, शाम को आ जाएंगे, या किसी दूसरे शहर काम करते तो वो चले जाएंगे, महीने 2 बाद वापस आएंगे। तो यकीनन आज ईद का तीसरा दिन है और तमाम को मुसलमान बहन भाइयों को छुट्टी भी है। ज़रूर यतीम बच्चों के सर के ऊपर दस्ते शफकत रखिएगा, हजूर की सुन्नत पूरी करें। अगर आप उन यतीम बच्चों तक कुर्बानी का गोश्त पहले 2 दिन नहीं पहुंचा सके, तो आज पहुंचा दें, कोई शर्म वाली बात नहीं है, पहुंचा दें आज। उन तक गोश्त पहुंचाएं, उनको कोई 50, 100, 200, अगर हो सके तो 1500,
ان کو عیدی دے دیں، وہ خوش ہو جائیں گے بچے، وہ بھی تو ہمارے بچوں جیسے ہیں نا۔ اگر وہ خوش ہو گئے تو سمجھ لینا اللہ اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اوپر خوش ہو گئے، اور جن کے اوپر اللہ اور اللہ کا حبیب خوش ہو گیا اس کو اور کیا چاہیے اس دنیا میں، کچھ نہیں نہ چاہیے۔ تو اس چھوٹے سی میری بات کے اوپر، ایڈوائس کے اوپر عمل کیجیے گا۔ حضور کی سنت ہے، حضور کی حدیث مبارکہ بھی، اس کے اوپر آج عمل کیجیے گا۔ پھر شاید ہو سکتا ہے کہ اگلے سال اس دن تک ہماری سانسیں ہمارے ساتھ وفا کریں یا نہ کریں، ہماری زندگی ہمارے ساتھ وفا کرے یا نہ کرے، پتہ نہیں۔ اگلے سال جب عید آئے گی ہم زمین کے اوپر ہوں گے یا نیچے ہوں گے، کسی کو علم نہیں ہے۔ آج موقع ہے، حضور کی سنت ادا کیجیے۔ اگر اس سال عید کے تیسرے دن حضور کی سنت ادا کرتے ہوئے حضور کی سنت ادا کر دی، تو اگر اگلی عید آنے سے پہلے ہم کو موت آ گئی نا، تو سمجھ لیجئے گا کہ حضور قیامت کے دن جب شفاعت کریں گے نا تو ہماری طرف بھی انگلی کا اشارہ کر دیں گے، کیونکہ ہم نے بھی حضور کی سنت پوری کی ہے نا۔ یتیم کے سر کے اوپر دست شفقت رکھا ہے، وہ جو حق ادا کرنے کے لیے حضور نے بار بار کہا، وہ ہم نے حق ادا کر دیا۔ اور جن کو اللہ پاک لمبی زندگی دے، میں دعا کرتا ہوں کہ سب کو اللہ پاک عمر خضری سے نوازے، سب کو اللہ پاک لمبی عمر دے، تو سب کو لمبی عمر ملے، اور سال بار بار یہ موقع نصیب ہو دیکھنا، عید کی خوشیاں منانے کا موقع بار بار تمام لوگوں کو ملے، تمام مسلمان بہن بھائیوں کو ملے، اور یتیموں کے ساتھ پیار کرنے کے لیے، محبت کرنے کے لیے، شفقت کرنے کے لیے بار بار موقع ہم کو ہماری زندگی میں ملے۔ میری اس چھوٹی سی بات کے اوپر عمل کیجیے گا، اور اس کے اوپر ضرور عمل کیجیے گا، اور اگر اس کے اوپر آپ عمل کرتے ہیں تو یقیناً مجھے امید ہے کہ آپ بھی کامیاب ہو جائیں گے اس اور اس جہان میں، اور میں بھی کامیاب ہو جاؤں گا، میرا بھی ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ اور مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ شیئر کریں گے تو یقیناً ہو سکتا ہے کہ کسی تک یہ ویڈیو پہنچے اور اس کا پتھر دل موم بن جائے، اور پتھر دل جب موم بنے گا نا تو اس کے دل میں یتیم کی محبت پیدا ہوگی، اور جب یتیم کی محبت پیدا ہوگی تو وہ یتیم کے ساتھ جا کر پیار کرے گا، محبت کرے گا، اور اس کے سر کے اوپر دست شفقت رکھے گا، اور جب اس کے سر کے اوپر دست شفقت رکھے گا تو حضور کی سنت پوری ہو جائے گی، حضور کی حدیث کے اوپر عمل بھی ہو جائے گا، اور جب حضور کی سنت پوری ہوگی، حضور کی حدیث کے اوپر عمل ہو جائے گا، تو میرا اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے گا، اور آپ کا زندگی میں عید کی خوشیاں منانے کا مقصد پورا ہو جائے گا، کیونکہ آپ یتیم کے ساتھ محبت کریں گے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کے لیے بھی یہ ویڈیو صدقہ جاریہ بن جائے، اور میرے لیے بھی یہ ویڈیو صدقہ جاریہ بن جائے۔ ہمارے لیے یہ ویڈیو صدقہ جاریہ بن گئی تو یہ چھوٹا سا صدقہ جاریہ اور چھوٹی سی شیئر سے ہم اس جہان میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، اور اس اگلے جہان میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ اور اس ویڈیو کو نیچے ایک چھوٹا سا کمنٹ بھی کر دیجیے گا کہ کس نے یتیم کے ساتھ جا کر پیار کیا، کس نے غریبوں، یتیموں، مسکینوں، بچوں سے جا کر پیار کیا، اور کس نے گوشت پہنچایا ان کا حق بنتا ہے گوشت کھانے کا، وہ قربانی نہیں دے سکتے۔ ضرور کمنٹ کیجیے گا، مجھے بھی پتہ چلے کس نے گوشت پہنچایا۔ اگر یہ سانسوں کی ڈوری سلامت رہی تو بہت جلد تمام دوستوں کے ساتھ دوبارہ ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک مدثر اقبال کو دیجیے اجازت، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔